बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारी इमरान खान से आज मुलाकात हुई है फैमिली की, और ये मैं वाज़ेह तौर पे बताना चाहती हूँ कि इमरान खान बिल्कुल सेहतमंद हैं। ये क्योंकि हमें कोई फ़ोन कॉल्स आ रही थी कि टीवी पे या कहीं पे आ रहा है कि उनकी सेहत ख़राब हो गई है, वो बिल्कुल ठीक हैं। उनसे हमने पूछा है, उनको फैसिलिटीज़ भी जो उनको अपने डेथ सेल में मिलती हैं जो वो दी जा रही हैं, कि खाना भी उनको मिल रहा है और वो जो एक अखबार है वो भी मिल रहा है। तो ये जो इसके ऊपर क्या सराहियाँ हो रही थी कि उनकी सेहत ठीक नहीं है, वो माशाल्लाह बिल्कुल सेहतयाब हैं। लेकिन उसके आगे हम चलते हैं ज़रा कि हम आप यहाँ इस्लामाबाद से आए, 2 किलोमीटर पहले 2 ट्रक खड़े थे, सारा ट्रैफिक गुजरने दिया जा रहा था, हमारी गाड़ी फैमिली की रोक ली। और जो वकला आए थे, फैसल मलिक जो पिंडी के वकला थे, उनको रोक लिया। जो एजी आए थे अटॉर्नी जनरल केपी के, जिन्होंने इमरान खान से मुलाकात करनी थी, उनको भी उधर ही रोक लिया, कोई 2 किलोमीटर पीछे। और सलमान अकरम राजा आ रहे थे इमरान खान से मुलाकात करने, उनको भी पीछे रोक लिया गया। हमें भी कोई 40-50 मिनट रोकी रखा। उसके बाद इनको इजाज़त मिली, पुलिस को, जो उन्होंने नाका लगाया हुआ था। फिर हमें अडयाला आने की इजाज़त मिल गई। जब हम इमरान खान का से मुलाकात कर रहे थे, हमने उनको ये भी कहा कि अगले 10 दिन के लिए आपके केसेस नहीं सुने जा रहे, पोस्टपोन कर दिए गए, हमें इसके ऊपर ज़रा तफ्तीश है। उन्होंने बताया कि 3 दफ़ा जो मुलाकात होती है बुशरा बीबी से, वो नहीं करवाई गई। जो 3 मुलाकातें जिसमें फैमिली की मुलाकात होती है हफ्तेवार, वो नहीं कराई गई। और आज भी जब हमने पूछा कि आप क्यों नहीं मुलाकात करवा रहे, तो उन्होंने जो जेल के जो इंतज़ामिया थी, उन्होंने सिर्फ यही कहा कि हमें ऑर्डर्स हैं कि नहीं मुलाकात करवानी बुशरा बीबी से, इमरान खान की। तो इमरान खान ने कहा कि ये बुशरा बीबी को आइसोलेशन में रखा हुआ है, वो चाहते हैं कि वो ब्रेक डाउन करे, उनका ब्रेक डाउन हो। आइसोलेशन एक मुश्किल चीज़ होती है, आइसोलेशन में वो ब्रेक डाउन हो। वो इसलिए करना चाह रहे हैं ताकि मेरे ऊपर प्रेशर पड़े और शायद मैं मान जाऊं जो भी ये चाहते हैं। तो हमने ये भी पूछा कि ये क्या चाहते हैं, क्योंकि हमें अभी तक नहीं समझ आई कि ये आपसे क्या मांग रहे हैं। उन्होंने कहा जो भी है मैं ये बताना चाहता हूँ, उन्होंने कहा है कि जाके वाज़ेह तौर पे कह देना कि अगर बुशरा बीबी पे जो प्रेशर डाला जा रहा है ताकि मैं वो ब्रेक डाउन करे और मेरे पर प्रेशर पड़े, ये डायरेक्ट आसिम मुनीर कर्नल के ऊपर, कर्नल को ऑर्डर देता है और ये वहाँ से ये फैसला होता है डायरेक्ट आसिम मुनीर से, और वो ये मेरे पर प्रेशर डालना चाह रहे हैं। तो अगर वो किस चीज़ के लिए प्रेशर है, हमें ये उन्होंने हमें बताया नहीं, और हमें नहीं पता कि क्या प्रेशर है इमरान खान के ऊपर। 10 दिन के लिए क्यों बंद कर दिया गया है। हम ये उनको बताना चाहते हैं कि हम भी इस पर मोहतात हैं। आप जितना मर्जी हम सब पे प्रेशर डाल दें, लेकिन हमने मोहतात हैं। अगर इमरान खान को कोई चीज़, कोई हमें ना पता चले कि जिनकी तबीयत ख़राब हो गई है जेल के अंदर, क्योंकि माशाल्लाह वो बिल्कुल सेहतमंद है, इसे ये कोई खबर ना आइंदा लीक करें। हम 1 हफ्ते के बाद दोबारा हमारी मुलाकात होगी, और हमें ये भी आज थ्रेट मिली है कि अगर हमने वहाँ कोई 20 मिनट हम बैठे रहे इमरान खान के साथ, कि हमने कहा हम यहाँ से नहीं उठेंगे, आप पहले बुशरा बीबी को लेकर आए। जो उनका जो कोर्ट ऑर्डर भी है इस चीज़ के लिए, और जो जेल मैन्यूअल है उसके मुताबिक भी इनका काम है ये मुलाकात करवाना। लेकिन हमने एक एहतजाज किया, आज हमने एहतजाज किया, लेकिन इमरान खान और हमने वहाँ बैठे रहे। उन्होंने कहा कि हमने कहा हम नहीं उठेंगे। तो उन्होंने हमें ये पैगाम मिला कि अगर आपने ये एहतजाज जारी रखा तो आपकी मुलाकातें भी बंद हो जाएंगी। तो हमने कहा हमारी मुलाकातें बंद होती हैं
دھمکیاں دے رہے ہیں آپ بند کر دیں، لیکن آپ کورٹ آرڈر، اس کا مطلب نہ کوئی جج کی یہاں کوئی وقت ہے، جج کے آرڈر کا یہاں کوئی ویلیو نہیں ہے اس وقت، یہاں پہ کوئی اس کا فرق نہیں پڑتا کہ جج کے آرڈر ہیں، یا کوئی فرق نہیں پڑتا کہ جیل مینول کے خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ تو یہاں پہ اگر یہ ایکس پرائم منسٹر کے ساتھ ہو سکتا ہے تو ہم باقیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہوگا، یہ آپ کو سوچنے کی بات ہے۔ اور عمران خان یہ بھی واضح کرتے ہیں اور کئی دفعہ کر چکے ہیں، اور میں دوبارہ کے ساتھ ہو سکتا ہے تو ہم باقیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہوگا، یہ آپ کو سوچنے کی بات ہے۔ اور عمران خان یہ بھی واضح کرتے ہیں اور کئی دفعہ کر چکے ہیں، اور میں دوبارہ بتا دیتی ہوں، انہوں نے کہا ہے کہ آپ جو مرضی کر لیں، جو مرضی پریشر ڈال دیں، میں آپ کے ساتھ ڈیل نہیں کروں گا، کہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ اگر پریشر ڈال کے دھمکیاں دے کے اگر ڈیل کرنی ہے وہ میں نہیں کروں گا۔ یہ عمران خان کا آج کا پیغام تھا۔ اب 1 ہفتہ 10 دن کے بعد کیسز ہیں، اور اگلی ملاقات اگلے منگل ہے۔ 1 منگل کے لیے عمران خان کے ساتھ اب ہمارا کسی کا کوئی رابطہ نہیں ہوگا، اور لائرز کو بھی انہوں نے آنے نہیں دیا۔ تو آج جو لائرز نے ملاقات کرنی تھی، سلمان اکرم راجہ نے اور اٹارنی جنرل جو کے پی کے، ان کو انہوں نے 2 کلومیٹر پیچھے روک دیا اور ان کو بھی ملاقات نہیں کرنے دے رہے۔ یہی آج کا پیغام تھا۔ میڈم یہ بتائیے، اور جب ہماری گفتگو ہوئی ان سے تو بڑے سنجیدہ تھے وہ کہ یہ ہماری فوج ہے، ہم فوج کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتے ہیں، اور جو دہشت گردی کے خلاف فوج لڑ رہی ہے اس میں پوری قوم کو فوج کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ 3 خطوط بھی لکھے انہوں نے، اس میں 6 نکات مینشن کیے، لیکن اب خان صاحب آرمی چیف پہ ہی الزامات لگا رہے ہیں، تو کس طرح معاملات آگے بڑھیں گے؟ جو عمران خان کے ساتھ کیا جا رہا ہے جیل کے اندر، پہلے آپ یہ بتائیں کہ ایکس پرائم منسٹر کے ساتھ یہی ہونا چاہیے؟ پہلے آپ یہ اس کا جواب دے دیں۔ اور اگر ہم جیل والوں سے پوچھتے ہیں کہ نہ جیل کے جو اصول ہیں ان کے کوئی یہاں پہ تو کوئی اس کی وقت نہیں ہے، اور نہ ہی کورٹ آرڈر کی ہے، اگر ان کی یہاں پہ کسی کا حساب نہیں تو مجھے بتائیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے عمران خان کے ساتھ جیل کے اندر، آپ وہ مجھے بتا دیں وہ کیسے ہو رہا ہے، وہ کون کر رہا ہے، ہو آر یو؟ یہی ہے نا، ہم بھی پوچھیں گے ہو آر یو، ہمیں تو نہیں، آپ مجھے بتا دیں، اس چیز سوال کا جواب آپ مجھے دے دیں۔ اچھا، دوسرا یہ بتائیے گا کہ خان صاحب سے متعلق جو خبریں گردش کرتی رہی ہیں کہ ان کی صحت خراب ہے، پچھلے جب ان کو آئسولیشن میں رکھا گیا ان دنوں بھی آپ کے لیڈروں نے ہی یہ خبریں سوشل میڈیا پہ ڈال دی کہ ان کو پتہ نہیں کیا کھلایا جا رہا ہے، ان کے ذہنی دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ تو اب آپ ملی، آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹھیک ہے، تو یہ سوشل میڈیا جو واریئرس ہیں آپ کے، یہ خبریں تو انہی کے ذریعے آتی ہیں باہر؟ نہیں، میرے خیال میں اس سے میں نے بالکل واضح کر دی ہے۔ آپ لوگ جو اندر جاتے ہیں آپ کو بھی اچھا بھلا پتہ، اور آپ مجھے اس کے بیک کریں گے اس بات پہ، آپ جو اندر جاتے ہیں، آپ میڈیا جو اندر جاتی ہے، کہ ماشاءاللہ وہ بالکل صحت مند ہیں، اور آج بھی وہ بالکل صحت مند تھے۔ اس لیے میں اس کے اوپر واضح کر رہی ہوں کہ یہ جان کے لوگوں کو پریشان کرنے کے لیے، اور ہمیں یہ کون نکالتا ہے خبر، یہ آپ مجھے بتائیں، کوئی مل ہی نہیں رہا عمران خان کو، یہ خبر کہاں سے نکلتی ہے، یہ اندر سے کہاں سے نکل گئی ہے، یہ ان کی فیکٹری سے نکل گئی ہے، ان کی میڈیا فیکٹری سے نکل آتی ہے کہ عمران خان کی صحت خراب ہے۔ عمران خان کی صحت بالکل ٹھیک ہے، اور جو یہاں پہ آرڈر دے رہے ہیں وہ عمران خان نے کہہ دیا کہ اس یہ آرڈر آصف علی دے رہا ہے، انہوں نے خاص تاکید کر کے بھیجا ہے کہ آپ یہ ضرور کہہ دینا۔ فوج ہماری کئی لاکھوں لوگوں کی